अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमजद अजीज मलिक और आप देख रहे हैं कसौटी डिजिटल। जैसा कि आप जानते हैं, पेशावर में आजकल अमन व अमान की सूरत हाल के हवाले से काफ़ी सवालात उठ रहे हैं। कई सवालात आपके जहनों में भी हैं, लेकिन असल सूरत हाल क्या है? क्या अमन व अमान की सूरत हाल अचानक ख़राब हुई है या इसके ताने बाने माजी से मिलते जुलते हैं? और क्या इसकी कसूरवार पुलिस है जो अमन व अमान की सूरत हाल को बेहतर नहीं बना पा रही, या फिर राजन और डकैत इतने ताकतवर हो गए हैं कि उन पर पुलिस हाथ नहीं डाल पा रही? इन सवालों के जवाब जानने के लिए हमने राब्ता किया एसएसपी ऑपरेशंस पेशावर जनाब काशिफ आफ्ताब अब्बासी साहब से, और उनसे बहुत से हमारे सवालात हमने कहा कि उनके जवाब हासिल करते हैं। आज वो हमारे स्टूडियोज में मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया काशिफ, आप तशरीफ़ लाए। और आजकल जैसा कि मैंने कहा अपने इब्तिदाइये में कि अमन अमान की सूरत हाल बिगड़ती चली जा रही है। पहले तो ये बताइए कि क्या ये बात दुरुस्त भी है या सिर्फ आम तासुर ये है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहब का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे अपना पॉइंट ऑफ व्यू देने के लिए आज मदऊ किया है। सर, जो अमन व अमान की सूरत हाल है, यकीनी तौर पे उसमें कुछ इजाफ़ा देखने को आ रहा है। और अगर हम ओवरऑल स्टैटिस्टिक्स की बात करें तो कोई पिछले साल के मुकाबले में कोई बहुत ज़्यादा वो बुरी हालत नहीं है। उससे तकरीबन अभी भी हमारा जो ओवरऑल टोटल क्राइम है वो पिछले साल से अभी भी कम है। लेकिन गुज़िश्ता चंद दिनों में, गुज़िश्ता चंद हफ्तों से एक स्पाइक देखने में आ रही है कि अचानक से इस तरह लग रहा है कि जैसे बहुत सारे ग्रुप्स एक्टिवेट हो गए हैं और बहुत सारी मुख्तलिफ वारदातें जो हैं वो रिपोर्ट हो रही हैं। इसमें एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर बिल्कुल ज़रूर ये है कि हमने अपने लोगों को मुकम्मल तौर पे ये हिदायत की है कि कोई भी क्राइम हो उसको रिपोर्ट ज़रूर करें, उसको छुपाएं नहीं, ताकि हम अकॉर्डिंगली उसकी प्रिवेंशन की और उसकी डिटेक्शन की जो स्ट्रेटजी है गोया पहले भी ये वाक़यात होते थे लेकिन एफआईआर दर्ज नहीं होती थी, और अब आपका ये कहना है कि एफआईआर दर्ज होना शुरू हो गई हैं। देखिए, अमूमी तौर पे पुलिस अफसरान जो है वो रिपोर्टेड क्राइम को जब उसमें राइज आती है तो वो उसको इस तरह समझते हैं कि जैसे उनकी सरजनिश भी होगी, फिर सीनियर अफसरान उनसे पूछेंगे भी, तो वो अमूमी तौर पर ये कोशिश करते हैं कि किसी न किसी तरीके से क्राइम को हम अपनी लैंग्वेज में उसको बर्किंग का वर्ड उसमें यूज़ करते हैं कि वो पर्चे खाने शुरू कर देते हैं। किसी को आके दलासा दे के भेज दिया, किसी को सफ़ेद कागज़ पे लिख के भेज दिया। तो अभी हमने अपने अफसरान को ये कहा है कि चाहे छोटे से छोटा क्राइम हो या बड़े से बड़ा क्राइम हो, आप उसको रजिस्टर करें, ताकि जब क्राइम रजिस्टर होगा तो स्टैटिस्टिक्स बनेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो हैं वो इस तरह की जो कार्रवाइयों में मुलविस हैं उनका रिकॉर्ड भी साथ साथ बनेगा, ताकि फिर हम कार्रवाई जब करेंगे तो हमें बिल्कुल पता हो कि कौन लोग हैं। लेकिन एक तासुर ये भी है कि चूंकि अब अफगान मुहाजिरीन को वापस भेजा जा रहा है, हुकूमत की ये पॉलिसी है, तो अब शायद उनके वापस जाते हुए ये कार्रवाइयाँ ज़्यादा हो गई हैं। देखें, जो मेरे पिछले टेन्योर में भी और इस टेन्योर में भी बिल्कुल एक जो इल्लीगल अफगान यहाँ पे जो रह रहे हैं उनकी एक कसीर तादाद तमाम तरह के जराइम में मुलविस है। एक कसीर तादाद। मैं अक्सर ये बात करता हूँ कि ऐसा नहीं है कि तमाम के तमाम जराइम उनकी वजह से हो रहे हैं, लेकिन तमाम जराइम में एक कसीर तादाद जो अफगान नेशनल्स हैं जो इल्लीगली यहाँ पर मुकीम हैं, उनकी एक कसीर तादाद इस तरह की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है। इल्लीगल आप किसको कहते हैं? क्या जिनके पास पीओ कार्ड जो है वो नहीं है, वो यूएनएचसीआर से रजिस्टर्ड नहीं है? हुकूमत भी देखें, ज्यादातर लोगों के पास तो शनाख्ती कार्ड है। 12,000 को तो अब 22,000, बल्कि मेरा ख्याल इतने लोग तो शनाख्ती कार्ड बना चुके हैं। सर देखें, 2-3 कैटेगरी के लोग हैं यहाँ पर। कुछ तो ऐसे भी हैं जिन्होंने पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड किसी न किसी तरीके से उसका हुसूल जो है वो कर लिया है। कुछ इस तरह के हैं जो अफगान सिटीज़न कार्ड के ऊपर रह रहे हैं। कुछ इस तरह के हैं जो POR जो प्रूफ ऑफ रजिस्ट्रेशन है उस हवाले से UNHCR के तहत जो उनको कार्ड्स नादरा ने इशू किए हुए हैं। सर, एक कसीर तादाद ऐसी भी है कि जिनके पास इस तरह की कोई डॉक्यूमेंटेशन मौजूद नहीं है, कोई वीज़ा मौजूद नहीं है, उनकी यहाँ पर होने की कोई लेजिटिमेट रीज़न नहीं है और कोई डॉक्यूमेंटेशन उनके पास नहीं है। जब उनको पकड़ते हैं तो उनके पास किसी किस्म का कोई, लेकिन उन्हें तो फिर ज्यादा डर और खौफ होना चाहिए कि उनके पास कुछ भी नहीं है और वो पकड़े जाएंगे तो या रिपोर्ट होंगे या फिर जेल की सलाखों के पीछे होंगे। सर बिल्कुल असूली तौर पे इसी तरह होना चाहिए, लेकिन इट इज़ एग्जैक्टली ऑपोजिट। जो लोग यहाँ रह रहे हैं, जिनको पता है कि अगर हम किसी क्राइम में इंडल्ज होंगे और हमारा जो है वो ट्रैक बैक हो सकता है, तो वो इंडल्जेंस उनके लोगों की कम है, और जिनका कोई ट्रैक नहीं है वो इम्प्यूनिटी से इन
ان کرائمز میں جو ہے وہ انڈلج ہو رہے ہیں. اور ابھی جو واقعہ خاص طور پہ پشاور میں پیش آیا بڑا خوفناک واقعہ تھا, دل خراش واقعہ تھا. ایڈورڈز کالج پشاور کے طالب علم کو قتل کر دیا گیا ایک موبائل فون چھیننے کی کوشش میں. تو آپ کی جو تفتیش ہے وہ کہاں تک پہنچی, اور جو کہا جا رہا ہے کہ جو ملزم گرفتار ہوا وہ بھی ایک افغان ہے؟ جی, جو شاہ سوار جو ملزم ہم نے اس میں گرفتار کیا ہے, جو کہ اس وقت پولیس کی کسٹڈی میں ہے اور تفتیش اپنی ہماری جو ہے وہ جاری ہے, وہ بالکل افغان نیشنل ہے. اور انہوں نے بھی رپورٹڈلی اس طرح کا ایک آئی ڈی کارڈ جو ہے وہ حاصل کیا ہوا ہے پاکستانی, لیکن یہ کہ وہ پیور افغان نیشنل ہے اور اس طرح کی کارروائیوں میں ملوث تھا. پہلے کبھی کسی ایکٹیویٹی میں پولیس کے ہاتھوں گرفتار نہیں ہوا ہے, میننگ دیئر بائی اس کا کوئی کرائم ریکارڈ نہیں ہے, لیکن ہی از اے ہارڈ کور کرمنل, اسٹریٹ کرمنل ہے وہ. اور اسی اسٹریٹ کرائم کی واردات کے دوران ہی اس بچے کی شہادت ہوئی, اور جو کہ انتہائی افسوسناک ہے. لیکن اسی جگہ پر جو پشاور پولیس ہے ان کو بھی میں ایفرٹ, اپنے جو آفسرز ہیں ان کی ایفرٹ کو ضرور یہاں پر ایکنالج کرنا چاہوں گا کہ جنہوں نے تقریباً 36 آورس کے اندر نہ صرف یہ کہ ان تمام لوگوں کو ٹریس کیا, بلکہ ان میں سے ایک جو مرکزی افسروں نے تو نہیں کیا ہوگا, جو اہلکار ہیں انہوں نے کیا. انہوں کی بات کر رہا ہوں سر. ہمارے یہاں سر ہیڈ کانسٹیبل اینڈ ابو کو افسر ہی کہتے ہیں, ٹھیک ہے. تو وہ بیسیکلی ہمارے جو اہلکار اور افسران ہیں, لیٹس پٹ اٹ دیٹ وے, انہوں نے 36 گھنٹوں کے اندر اس کو ٹریس کیا, اور نہ صرف یہ کہ ٹریس کیا بلکہ اس کے مرکزی ملزم کو گرفتار بھی کیا. اور میں ایک چیز ضرور یہاں پہ اس کی وضاحت کرنا چاہوں گا کہ اس وقت پشاور پولیس انسپیکٹر جنرل صاحب کی سربراہی میں اور ان کی ڈائریکشنز پہ بالکل یکسو ہو کے ایک بات کے اوپر 100% متفق ہے, اور وہ یہ کہ اسٹریٹ کرائم اور پشاور پولیس دونوں ایک ساتھ ایگزسٹ نہیں کر سکتے اس شہر کے اندر. لیکن اس کے باوجود اسٹریٹ کرائمز تو ہو رہے ہیں. یہ کہنا کہ جی کم ہو گئے ہیں یا زیادہ ہیں, یا پچھلے سال کے اگر آپ ان کا تناسب دیکھتے ہیں, آخر سوال پیدا ہوتا ہے کہ پشاور کی پولیس کیا کر رہی ہے؟ جی, پشاور کی پولیس نے صرف اس سال 450 سے زائد اسٹریٹ کرمنلز اور یہ چور چکار جو ہیں ان کو گرفتار کر کے عدالتوں میں پیش کیا ہے. اور وہ پھر دوبارہ سے تقریباً کوئی اگر فرسٹ اوفینڈر ہو تو اس کی جو بیل کا ایوریج ٹائم ہے وہ 1 سے 2 دن ہے, اور اگر سیکنڈ اوفینڈر پھر دوبارہ سے جب اس کو گرفتار کر کے عدالتوں کے سامنے لے کے جاتے ہیں تو اس کا ایوریج ٹائم 3 سے 4 دن ہے جیل میں رہنے کا, اور ایون تھرڈ اوفینڈر بھی ہو تو 7 سے 8 دن میں اس کی بیل ہو جاتی ہے. ہمیں مختلف چیلنجز کا سامنا ہے جس کی بدولت ہمارے جو معاملات ہیں, ہمارا یہ ایک ٹٹ فور ٹیٹ ایک سلسلہ چل رہا ہے. پولیس گرفتار کرتی ہے, عدالت کے سامنے پیش کرتی ہے, وہ اپنے وکیل کے ذریعے جو ہے وہ بیل اپلیکیشن جو ہے وہ موو کرتے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے ان کی ضمانت ہو جاتی ہے. تو یہ بھی ایک ایشو ہے جس کو ہمیں نہ صرف یہ کہ ایکنالج کرنا پڑے گا بلکہ اس کے اوپر بھی کوئی نہ کوئی بیسیکلی عمل درآمد شروع کرنا ہوگا کہ اس کو ایز اے میٹر آف رائٹ اس طرح کے ملزمان کو بیل گرانٹ. تو ٹھیک ہے, آپ نے 4,500 ملزموں کو عدالتوں میں پیش کیا, وہ واپس آ کے آپ کی جدوجہد جاری رہے گی. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید پولیس کام نہیں کر رہی, پولیس اپنا کام مکمل کر رہی ہے, بات اب عدالتوں میں پہنچ گئی ہے. اب آپ حل بتائیے اس کا کہ آخر اس کا حل حکومت کے پاس ہے, ریاست کے پاس ہے, کیا حل نہیں؟ اس کا حل بالکل پولیس کے پاس ہے, اور ہم اس حل کی طرف گامزن ہیں. گزشتہ ایک ہفتے کی اگر میں آپ کو کارروائی پولیس کی بتاؤں تو ہم نے اپنے آفسرز کو اینڈ اپنے لوگوں کو اس لیول تک موٹیویٹ کر دیا ہے کہ ہمارے آفسرز اگر ان کے اوپر کوئی اسٹریٹ کرمنل جس کے پیچھے وہ جائیں گے وہ فائر کرتا ہے تو ہم نے اپنے آفسرز کو ایبسلیوٹلی فری ہینڈ دیا ہے کہ آپ بالکل ہیزیٹیٹ نہ کریں, اگر وہ آپ کے اوپر فائر کرتے ہیں تو یو مسٹ ریٹرن فائر. لیکن یہ تو پہلے سے ہے, اپنے جان تو بچانی ہے. سر میں عرض کرتا ہوں, دیکھیں اس میں اس طرح ہے کہ بعض اوقات آفسرز جو ہیں وہ ہاف ہارٹیڈلی کسی ایکٹیویٹی کو کر رہے ہوتے ہیں, تو اس میں اگر وہ bھاگ جاتا ہے یا اس کو چیز وہ نہیں کرتے, تو اس لیول کے اوپر میں نے آپ کو کہا کہ ابھی اس وقت ہمارا بالکل ایک 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے فرام دی انسپیکٹر جنرل آف پولیس آل دا وے ٹو دا کانسٹیبل لیول کہ اب ان اسٹریٹ کرمنلز کا اس شہر میں ہم جینا اتنا مشکل کر دیں گے کہ either they are going to leave the city or they are going to surrender to the police, otherwise they cannot roam around in this city
اس میں میری پبلک سے ریکویسٹ یہ ہے کہ پلیز آپ کے پاس کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج ہو، پلیز کرنٹ واقعات میں اگر کوئی اس طرح کا گروپ، کسی کی سی سی ٹی وی فوٹیج، کسی کی پکچر، کسی کی ویڈیو آپ کے پاس موجود ہو، پلیز میرے ذاتی نمبر پہ شیئر کریں. آپ کی آئیڈینٹی کو بھی ڈسکلوز رکھیں گے. بٹ نن دی لیس گزشتہ تقریباً 3-4 دنوں کے اندر نہ صرف یہ کہ ہمارے ساتھ پولیس کے ساتھ مختلف جگہوں پہ مختلف مقابلوں میں ایک جو رازن ہے، it was a notorious criminal، جو کہ اس طرح کی ڈکیتی کی وارداتوں میں نہ صرف یہ کہ فائر کرتا تھا، لوگوں کو زخمی بھی کرتا تھا. اس کی جو گرفتاری کی کوشش کی گئی، اس میں اس نے پولیس کے اوپر فائر کیا، جوابی فائر میں وہ ہلاک ہوا. اس کے علاوہ تقریباً گزشتہ 3 دنوں میں 5 رازن جو ہیں وہ ہم نے زخمی حالت میں گرفتار کیے ہیں. آپ یہ سٹیٹسٹکس بھی لے لیں اور گزشتہ 1.5 سال کے سٹیٹسٹکس کے ساتھ آپ جب تک ایسا نہیں ہوگا تو میرا نہیں خیال کہ عوام جو ہے نا وہ ان کو سکون ملے گا. تو میرا یہ خیال ہے کہ الٹیمیٹلی لوگوں کو بھی اس بارے میں سوچنا ہوگا. پہلے تو تھا کہ حفاظتی اب جنگلیں لگا لیں، دیواریں لگا لیں، لیکن اب جب تک پولیس اس طرف نہیں آئے گی میں نہیں سمجھتا. لیکن آپ جیسے کہ ابھی آپ کا نمبر ہماری اسکرین پہ آپ ناظرین دیکھ سکتے ہیں، اور اس نمبر پہ آپ بالکل جیسا کہ کاشف صاحب نے کہا کہ آپ ان کو براہ راست فون کر کے، میسج کر کے بتا سکتے ہیں اگر کوئی بھی ایسی کارروائی ہوتی ہے، اور یقینی طور پہ اس کے بڑے مثبت اثرات مستقبل میں سامنے آئیں گے. تو یہ نمبر آپ کے سامنے اسکرین پہ چل رہا ہے، اس کو ضرور اپنے پاس نوٹ کر لیجئے، اور پھر آپ براہ راست رابطے میں ایس ایس پی آپریشن کاشف سے آپ رابطے میں رہیں گے، اور میرا یہ خیال ہے کہ اس کے بڑا فائدہ بھی ہوگا. تو لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے وہ سیف سٹی کہاں گیا؟ پشاور چھوٹا سا شہر ہے، شاید 29 اسکوائر کلومیٹرز کا ہوگا، اور اس میں جناب ہم ابھی تک سیف سٹی نہیں بنا پا رہے. سر اٹ از بہت انفارچونیٹ، بدقسمتی کی بات ہے کہ جس طرح کی پشاور شہر کی لوکیشن ہے، ایک نیبرنگ کنٹری کے ساتھ جو پشاور شہر میں وار آن ٹیرر کی جو صورتحال رہی ہے، اور جس جگہ پہ پشاور کی جو باؤنڈریز ہیں وہ جن ایریاز کے ساتھ لگتی ہیں، اس صورتحال کے اندر، اس شہر کے اندر کوئی سیف سٹی پروجیکٹ نہ ہونا، اس سے بڑی بدقسمتی کوئی اور ہو نہیں سکتی. میں آپ کو صرف یہ ضرور بتانا چاہوں گا کہ دیکھیں پولیس کے اوپر اٹ از ویری ایزی، آبویسلی ہم سول سرونٹس ہیں، ہم سرونٹس آف دی پیپل آف دس کنٹری ہیں، اور آپ کی جو تنقید ہے ہم اس کو نہ صرف یہ کہ ویلکم کرتے ہیں بلکہ اس کو ہم اپنی انرجی میں کنورٹ کر کے اور پھر اس پہ مزید کام کرتے ہیں. ہیونگ سیڈ دیٹ، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ میرے لوگ اس واقعے کو بھی 36 گھنٹے میں ٹریس کرنے میں ہمیں اس لیے لگ گئے کہ ہمیں کبھی کسی پان والے کی دکان پہ جانا پڑتا ہے، کبھی کسی دوسری دکان پہ جانا پڑتا ہے، کبھی کسی کے حجرے میں جانا پڑتا ہے، کبھی کسی کے گھر میں جانا پڑتا ہے ان فوٹیجز کو نکالنے کے لیے. کبھی کوئی گھر پہ موجود نہیں ہوتا، کبھی کوئی شاپ کا ٹائمنگ جو ہے ختم ہو گئے ہوتے ہیں، کسی کے اس میں جو ہے نا وہ ڈی وی آر میں اتنی کیپیسٹی نہیں ہوتی. تو نن دی لیس اگر آپ اس طرح چاہیں کہ ہمارے ہاتھ پیر باندھ کے رکھیں، کوئی آپ ہمارے پاس فورینزک کی، کوئی ڈیجیٹل فورینزکس کی کسی قسم کی کوئی اور سپورٹ نہ دیں، اور اس کے باوجود جو رزلٹ پشاور پولیس دے رہی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ نہ صرف یہ کہ وہ قابل ستائش ہے بلکہ اس میں ہم کم سے کم 10 گنا زیادہ بہتری لا سکتے ہیں اپنی جو انویسٹیگیشنز ہیں اس کے اندر بھی. اور دس از ون آف دی ریزنز. لیکن ایک وجہ تو یہ بھی ہے کہ پولیس کے اپنے اہلکار بھی واقعات میں شامل ہوتے ہیں. میں بالکل آتا ہوں. دیکھیں پولیس کا اس وقت انسپیکٹر جنرل آف پولیس اور سی سی پی او، اس وقت کی جو ہماری سینئر لیڈرشپ ہے، ان کے پاس ان کی بکس میں زیرو ٹالرنس ہے فار اینی کائنڈ آف پولیس انڈلجنگ انٹو اینی کائنڈ آف کرمنل ایکٹیویٹی. ہمارا جو انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی کا سسٹم ہے، صرف اس سال میں تقریباً کوئی 700 کے قریب لوگوں کو ہم نے نہ صرف یہ کہ میجر پنشمنٹس دی ہیں بلکہ مائنر پنشمنٹس بھی ان کو ایوارڈ کی ہیں. اگر کوئی شخص بھی، ہم نے سب سے پہلے کام اپنے لوگوں سے شروع کیا ہے. اگر میرے کسی آفسر کا، میرے کسی اہلکار کا تعلق ہوگا کسی اسٹریٹ کرمنل کے ساتھ، کسی کار لفٹر کے ساتھ، کسی نارکوٹک سمگلر کے ساتھ، وی ول ڈیل ود ہیم ود آئرن ہینڈز، بیکاز ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک ہم اپنے اندر کا گن صاف نہیں کریں گے تب تک ہم کسی بھی اپنی ایفرٹ میں کامیاب نہیں ہو سکتے. اچھا، ایک تاثر یہ بھی ہے کہ پشاور میں بہت سے کرائم بڑی زیادہ تعداد میں ہوتے ہیں. ہمیں تو پشاور کے شہری ہونے کے ناطے یقین ہی نہیں آ رہا اس بات پہ، کیا یہ درست ہے؟ جی بالکل ہوتے ہیں. پشاور میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو کہ نہ صرف یہ کہ پشاور کے اندر اپنی کاروائیاں کرتے ہیں بلکہ نیشنل لیول پہ اور انٹرنیشنل لیول پہ ان کے جو ہے نیٹ ورکس موجود ہیں. اس کے اندر فار ایگزامپل میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ جو نوٹوریس کار لفٹرز
इन लास्ट 2 years जो कि यहाँ से हमने न्यूट्रलाइज हुए हैं, उनकी जो कार्रवाइयों का दायरा कार था वो इस्लामाबाद और पंजाब के दीगर अजला में और इवन सिंध तक था, ठीक है। इसी तरीके से जो नार्कोटिक्स के हमारे स्मगलर्स हैं, इनके नेटवर्क्स हैं, जब हम इनको गिरफ्तार करते हैं तो ये वावेला मचाते हैं, कभी फिर इनके जो बारगेन वाले हैं वो आके फिर इधर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं और अपने आप को विक्टिम शो करने की जो है वो पोर्ट्रे करने की और इन द आई ऑफ पब्लिक कोशिश करते हैं। ये नार्कोटिक्स के स्मगलर्स हैं, इनके इंटरनेशनल नार्को के स्मगलर्स हैं ये, और हम न सिर्फ ये कि इनके घरों तक इनके पीछे जाएंगे बल्कि इनके अड्डों तक जाएंगे, इनकी कमीनगाहों तक इनके पीछे जाएंगे। अगर उनका ख्याल ये है कि वो इस तरह की 2 नंबर किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके और हमें किसी एक्टिविटी से डरा लेंगे, तो ये उनका ख्याल है कि मतलब उससे हम कोई डर जाएंगे। हम इनके पीछे जाएंगे, चाहे वो स्ट्रीट क्राइम में इन्वॉल्व हो, चाहे वो नार्कोटिक्स की स्मगलिंग में इन्वॉल्व हो। पेशावर की सरजमीन इनके लिए इतनी आज़ाद नहीं छोड़ेंगे हम। लेकिन शहरी एसएसपी साहब ये कहते हैं, उनके जहनों में ये सवाल बार बार उठता है, हम पहले दहशतगर्दी का शिकार हुए और ख़ास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा पुलिस ने जो कुर्बानियाँ दी हैं उसकी मिसाल सारी दुनिया में नहीं मिलती। तो ये बड़ा दुख होता है जब आप पुलिस को कहते हैं कि जी वो स्ट्रीट क्राइम पे काबू नहीं पा रहे। आप क्या समझते हैं कि लोगों का क्या किरदार होना चाहिए? देखें, पूरी दुनिया के अंदर कम्युनिटी पुलिसिंग एक बहुत इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। मुझे थोड़ा सा 2 दफ़ा मैं यहाँ पर आज सेकंड टाइम है कि मैं पेशावर में अपनी खिदमात सर अंजाम दे रहा हूँ। मुझे कुछ इस तरह महसूस होता है कि पब्लिक के और पुलिस के दरमियान में समहाउ एक गैप है जिसको ब्रिज करने की ज़रूरत है। एक एतमाद का फुकदान है जिसको हम बहुत ज़्यादा कोशिश कर रहे हैं कि वो करें, क्योंकि देखें जब कोई ये जितने भी अशखास हैं, चाहे वो स्मगलर्स हों, चाहे वो स्ट्रीट क्रिमिनल्स हों, चाहे ये हवाला हुंडी वाले हों, चाहे ये सराफ हों जो कि सामने जो है वो सराफ का काम करते हों और बैक एंड पे टेरर फाइनेंसिंग में इन्वॉल्व हों, ठीक है, इस तरह के लोग आखिर कहीं ना कहीं तो रहते हैं, इनकी कोई ना कोई एक्टिविटीज तो होती हैं। जब तक नेबरहुड वॉच आप अपने इर्द गिर्द नजर नहीं रखेंगे और आप अपने इर्द गिर्द में मौजूद इस तरह के किसी भी क्रिमिनल एलिमेंट की पुलिस को इतला नहीं देंगे, तो पुलिस के जितने वसाइल उनके पास मौजूद हैं वो अपनी एक्टिविटीज करेंगे, लेकिन वो एक्टिविटीज बहरहाल नाकाफी होंगी, क्योंकि जिस हद तक क्राइम हमारी सोसाइटी में सरायत कर चुका है उसको आपको जड़ से उखाड़ के फेंकने के लिए आपको सर्जरी करनी पड़ेगी। और मैं बड़ी दयानतदारी से आपको बता रहा हूं कि हम बिल्कुल तैयार हैं, न सिर्फ ये कि इनकी सर्जरी करेंगे, इंशाअल्लाह इस मर्ज को जड़ से उखाड़ के फेंकेंगे। काशिफ, एक और सवाल मेरे ज़हन में ये आ रहा है कि आम लोगों को तो धमकियां मिलती रहती हैं, थ्रेट्स मिलती रहती हैं, पुलिस के अफसरों को भी तो थ्रेट्स मिलती होंगी, और क्या थ्रेट्स मिलने के बाद भी अफसर जो है वो बाहर निकलने को तरजीह देगा? जी बिल्कुल, थ्रेट्स किसी भी पुलिस ऑफिसर को जब वो अपने काम को दयानतदारी से करेगा, जब वो अपने काम को मेहनत से करेगा, तो ये थ्रेट्स उसको मौसूल होती रहती हैं। रिसेंटली मुझे एक खुफिया इदारे की तरफ से जो है वो बज़रिया इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस इसी तरह की एक थ्रेट मौसूल हुई है कि कोई टारगेट किलिंग के लिए कोई एक तश्कील जो है वो पेशावर शहर में आके बैठी हुई है। लेकिन मैं बिल्कुल आपको इस बात की गारंटी देता हूँ कि हमारे तमाम अफसरान एहलकारान जिनको इस तरह की कोई थ्रेट मौसूल होते हैं, तो इस तरह की थ्रेट्स उनको स्लो नहीं करती बल्कि उनको मज़ीद मोटिवेट करती हैं। एंड दिस इज़ अ लिटमस टेस्ट कि आप, इसका मतलब है कि आप ठीक काम कर रहे हैं, तो किसी ना किसी को आपकी मौजूदगी की वजह से परेशानी है। बिल्कुल हम नहीं घबराते इस तरह की चीज़ों से, और जितना मैं पहले बाहर निकलता था अब उससे ज़्यादा बाहर निकलता हूँ, अपने जवानों के साथ जाके खड़ा होता हूँ, नाकाबंदियों पे खड़ा होता हूँ, उनकी चौकियात पे, उनके थानों में जाके उनसे मिलते हैं। और थ्रेट, ज़िंदगी और मौत जो है ना वो अल्लाह के हाथ में है और मुकर्रर है उसका वक्त, तो जब टाइम पूरा होगा चले जाएंगे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ये सब चलता रहता है, कोई ऐसी बात नहीं। बहुत शुक्रिया काशिफ आफ्ताब अब्बासी साहब, आप हमारे स्टूडियोज में तशरीफ लाए। बहुत से और भी सवालात हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि इस नशिस्त में इतने सवालात और आपकी जानिब से बड़े हौसला अफजा जवाब बहुत मुफीद हैं, और यकीनी तौर पर हमारे देखने वाले ये तवक्को रखेंगे कि आपकी क़यादत में, आपके CCPO की क़यादत में, IG साहब की क़यादत में पेशावर पुलिस अपना किरदार अदा करती रहेगी, और साथ में आपको आवाम का ताउन भी हासिल रहेगा, और यकीनी तौर पर आने वाले दिनों में हम पेशावर में अमन-ओ-अमान की सूरत हाल को बेहतर होता हुआ देखेंगे। आपकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया।